बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज एक नई क्राइम स्टोरी के साथ मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आपने सुना होगा कि यार मार, ये एक मुहावरा है जिसका अमली नमूना आज की क्राइम स्टोरी में आपको नज़र आएगा कि किस तरह तीन दोस्तों ने, जिसमें दो सगे भाई भी हैं, अपने एक दोस्त को नशा आवर चीज़ और जहर पिलाकर पहले उसको बेहोश किया, फिर उसको मोटरसाइकिल पर लेकर गए, उसको नहर के अंदर फेंक दिया। क्या वो मरा है? मुजरिम गिरफ्तार हुए हैं, अपने अंजाम को पहुंचे हैं। वो फैमिली क्या कर रही है, पुलिस क्या कर रही है और अब तक की क्या कारकर्दगी है, अभी आज इस क्राइम स्टोरी में इसका खुलासा करने हम जा रहे हैं। पुलिस का कहना है कि ये एक कहानी फेक कहानी है। हकीकी तौर पर कहानी ये है कि इन्होंने हमज़ा को अपने घर में बुलाकर अपने घर में बुलाकर कोक की बोतल के अंदर चूहे मार गोली डालकर उसको खिलाई, जिससे उसकी तबीयत जब ख़राब होना शुरू हुई तो उसको अपने गुनाह को छुपाने के लिए उसके बाद उन्होंने नींद की गोलियां उसको इसलिए दे दी कि उसका सर फटना शुरू हो गया था चूहे मार गोली खाने की वजह से। जिसके बाद क्या होता है हम आपको एक ब्रेक के बाद बताएंगे कि कैसे, किस जगह पर हमज़ा को कत्ल किया गया। नाज़रीन, जब हमज़ा की हालत गैर होती है तो सुफियान और उसका दोस्त मुदस्सर उसको मोटरसाइकिल पर बिठाकर सियालकोट रोड पर नंदीपुर नहर पर ले जाते हैं कि अब इसकी हालत तो गैर हो चुकी है, हम इसको नहर के पुल से नहर के अंदर फेंक देंगे। वहाँ पर जाकर देखते हैं तो रश बहुत ज़्यादा है। जिसके बाद फिर उसकी नीम बेहोशी की हालत में वो करा रहा है, तकलीफ़ में मुब्तला है, उसको वहाँ सियालकोट रोड से वापस लाकर गुजरांवाला रत्ता जाल नहर पुल, जो कि थाना सदर का इलाका है, वहाँ पर एक नया पुल है, वहाँ पर लाकर हम मनाजिर में आपको दिखाएंगे कि भी वहाँ पर लाकर उस नौजवान हमज़ा की दोनों टांगें सुफियान अपने रुमाल से बांधकर उसको नहर में फेंक देता है। जब हमज़ा घर नहीं पहुँचता तो उसके घर वालों को बहुत तशवीश लाहक होती है, तो फौरी तौर पर सबसे पहले मुल्ज़िम उसके दोस्त सुफियान के घर वालों से रब्ता करते हैं और इधर एक नया किरदार उसका बड़ा भाई जो कि मोबाइल शॉप करता है, अबू बकर, फौरी तौर पर घबरा कर इतनी कॉलें सुफियान को और हमज़ा को करता है कि जिसकी इंतहा नहीं है। रिकॉर्ड के मुताबिक उसने कुछ ही लम्हे में 22 कॉल्स दोनों को कर दी, लेकिन दोनों की तरफ से कोई रिप्लाई ना आया। जब रिप्लाई ना आया तो हमज़ा के वालिद ने फौरी तौर पर थाना सदर में दरख्वास्त देकर सुफियान को गिरफ्तार करवाया। तो उसने एक नई कहानी घड़ना शुरू कर दी। उसने कहा कि मकतूल हमज़ा का बाप उसकी खाला के साथ गलत था। ये एक नई कहानी पुलिस के सामने आई, जिसके बाद पुलिस ने इस एंगल पर तफ्तीश करना शुरू कर दी, लेकिन वो ये मानने से बिल्कुल इनकारी था कि उसने हमज़ा को कत्ल किया है, नहर में फेंका है, नशा आवर चीज़ फैलाई है। इस दौरान पुलिस को किसी ने इतला दी कि एक नौजवान का मोबाइल नहर के पुल के ऊपर पड़ा हुआ है और एक मोटरसाइकिल भी पड़ी है। जिसके बाद पुलिस ने फौरी तौर पर हमज़ा के ऊपर अपने तरीके से तफ्तीश शुरू की, तो उसने नई कहानी खोल कर रख दी। वो क्या कहानी है, क्यों मारा गया, कैसे मारा गया, किस तरह फेंका गया और क्या बना उस डेड बॉडी का, वो मिली अभी तक कि नहीं, इसका खुलासा भी होना बाकी है। नाज़रीन, तीन दोस्त हैं, एक का नाम हमज़ा है, एक का नाम सुफियान है और एक का नाम मुदस्सर है। कहानी ये है कि सुफियान की दोस्ती है मुदस्सर के साथ और उनका आपस में जिस्मानी ताल्लुक़ शुरू हो जाता है और इसकी भनक सुफियान के दोस्त की, जो सुफियान का दोस्त भी है और उसका आशिक भी है, उसको भनक जब पड़ती है तो वो आग बगोला हो जाता है और इंतकाम के तरीके मुख्तलिफ बनाना शुरू कर देता है और अपने दोस्त मुदस्सर, अपने दोस्त सुफियान को धमकियां देना शुरू कर देता है, अगर तूने उसको ना छोड़ा तो मैं तुम्हें ही मार दूंगा। लेकिन इसकी धमकियों से, मुदस्सर की धमकियों से तंग आकर सुफियान ये बात तय कर लेता है कि वो मुदस्सर का साथ देगा। अपने दोस्त हमज़ा का, जो कि एक निजी कॉलेज का सेकंड ईयर का स्टूडेंट है,
اس کو مارنے کا پلان بناتے ہیں۔ اس سارے پلان کے اندر وہ یہ پروگرام کرتے ہیں کہ اس کو کس طرح زہر دیا جائے، اس کو کس طرح موت کے گھاٹ اتارا جائے۔ تو کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ حمزہ جو مقتول ہے وہ اپنے تھوڑے سے پیسے اس نے دیے ہوتے ہیں سفیان کو، جس کی راؤنڈ اباؤٹ 20,000 کے قریب رقم بنتی ہے، جس میں وہ آپس میں دونوں لین دین بھی کرتے رہتے ہیں۔ مدثر کو یہ شک ہے کہ یہ جو دوستی ہے سفیان کی، یہ حمزہ کے ساتھ محض پیسوں کے لیے ہے، اور وہ پیسے دے کر اس کو جنسی تشدد کا اور جنسی طور پر ہراساں کرتا ہے، حالانکہ یہ دونوں لوگ اپنی مرضی سے یہ کام کر رہے تھے، اور ایسا پولیس کے ریکارڈ میں بھی اب تو آ گیا ہے۔ جس کے بعد مدثر یہ پلان کرتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اب حمزہ کو بلائے گا اور اس کو موت کے گھاٹ اتار دے گا۔ پلان کے مطابق سفیان اپنے دوست حمزہ کو کہتا ہے کہ تمہارے کچھ پیسوں کا میں نے ارینج کر لیا ہے، تم میرے گھر میں جو کہ تھانہ اروب کا علاقہ بنتا ہے وہاں پر آ جاؤ۔ جب وہ نوجوان وہاں پر پہنچتا ہے، وہ نوجوان، وہ بچہ جس کی عمر، اچھا یہ سارے واقعے میں جو تینوں ملزمان ہیں، تینوں ملزمان دو سگے بھائی ہیں، جس میں سفیان کا بھائی ابھی تک شامل اس کو کیا جا رہا ہے، ابو بکر، لیکن پولیس کا کہنا ہے کہ بظاہر وہ اس قتل میں شامل نہیں ہے، لیکن ان کا فیسیلیٹیٹر ہو سکتا ہے، اور اس کی تفتیش کے بعد ہی باتیں سامنے آئے گی۔ ابھی تک جو ریکارڈ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ان کا آپس میں موبائل رابطہ ہے۔ تو یہ تینوں لوگ جن کی عمریں 17 سے 18 سال کے قریب ہیں، پلان کے مطابق سفیان حمزہ کو اپنے گھر بلاتا ہے اور وہاں پر شرط لگاتے ہیں، ویٹ پلس جس کو ہم چوہے مار گولی کہتے ہیں، وہ اپنے دوست کو یہ دھوکہ دہی سے کھلا دیتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ گولی کون پہلے کھاتا ہے، پھر وہ وامٹ کرتا ہے، اور 2,000 روپے کی شرط لگا کر اس کو یہ گولی کھلا دیتے ہیں، جبکہ پولیس اس کہانی کو نہیں مانتی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ وہ اپنے دوست کو، حمزہ جو کہ اب مر چکا ہے۔ ناظرین، حمزہ کی کہانی سفیان کی زبانی سننے کے بعد اب ریسکیو 1122 کی ٹیمیں اپنا آپریشن شروع کر رہی ہیں۔ ان کو یہ بات کی تصدیق ہو چکی ہے، اس بات کی تصدیق ہو چکی ہے کہ حمزہ اب نہر میں ڈوب کر مر چکا ہے، اور سفیان قانون کی گرفت میں آتے ہی اس نے یہ ساری کہانی پولیس کو بتا دی ہے کہ اس کے اس قتل میں، اس کو ساتھ لے جانے میں، نہر کے پل سے پانی میں پھینکنے تک اس کے ساتھ اس کا دوست مدثر ساتھ موجود ہے۔ اب مدثر بھی پولیس کی تحویل میں ہے۔ سفیان کا بھائی جس نے اس وقت 22-23 کالز کی، وہ بھی پولیس کی حراست میں ہے۔ تمام ملزمان پولیس کی حراست میں ہیں، لیکن ابھی تک مقتول حمزہ کی لاش پولیس کو نہیں مل سکی ہے۔ ریسکیو ٹیمیں اپنی بھرپور کارروائی کر رہی ہیں۔ ابھی اطلاع یہ ملی ہے کہ منگلہ سے پاکستان آرمی کے غوطہ خور کو بلایا جا رہا ہے، لیکن یہ اس طرح کے موسم میں، شدید سردی ہے، دسمبر ہے، اور اس طرح کے موسم میں جبکہ نہریں بند ہو جاتی ہیں، پانی کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے، لاش کو ڈھونڈنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ پانی شدید ٹھنڈا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود لاش کو تلاش کرنے کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ ناظرین، اس ساری کہانی کا سبق یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کے اوپر خود نظر رکھیں کہ آپ کا بچہ کہاں جا رہا ہے، آپ کے بچے کا دوست کون سا دوست ہے، اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں، آپ کے بچے کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں۔ آج جب مرنے کے بعد حمزہ کے والدین نے اس کا موبائل چیک کیا ہے تو ساری کہانی کھل کے آئی ہے۔ کاش اس کی زندگی میں یہ چیز چیک کر لیتے اور ان کو پتہ چل جاتا کہ ان کے بیٹے کے موبائل کے اندر کون سی تصویریں ہیں، کون سی موویز ہیں، کون سی ایکٹیویٹیز کر رہا ہے، تو یہ حادثہ ٹالا جا سکتا ہے۔ امید ہے کہ یہ ملزم اپنے انجام کو پہنچیں گے، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ یہ سب اپنے انجام کو پہنچیں گے لیکن حمزہ واپس نہیں آئے گا۔ اس کے والدین اسی طرح اس کا انتظار کرتے رہیں گے اور افسوس کرتے رہیں گے کہ کاش اس کی زندگی میں ان کو پتہ ہوتا کہ ان کا بیٹا کیا کر رہا ہے اور اس کا موبائل وہ چیک کر لیتے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔